वालेकुम, मैं हूं अनीका निसार। आप देख रहे हैं प्रोग्राम इकोनॉमी राउंड अप। नाजरीन, पाकिस्तान को मईशत के हिसाब से आगे बढ़ाना है तो डेफिनेटली कुछ चीदा चीदा ऐसे मसले हैं जिनको हल करना बड़ा अहम है। इनका सद्देबाब ना हुआ तो फिर पाकिस्तान इकोनॉमिकली आगे जाना बड़ा मुश्किल काम है, जिसके अंदर बिलखुसूस कुछ वो वादे जो हुकूमत करके आई थी इलेक्शन जिस बुनियाद पर जीते थे, यानी एक वो वादा कि लोड शेडिंग खत्म कर देंगे, उजालों के अंदर अंधेरों को तब्दील कर देंगे, ये तमाम वो वादे जो कि लोड शेडिंग के हवाले से किए गए थे। दूसरा मसला पाकिस्तान के कर्जे का मसला था। सर्कुलर डेट आते ही खत्म किया और बाकी कशकोल तोड़ने की बातें हुई। अभी भी ये कहा जा रहा है कि 2018 तक कशकोल टूट जाएगा, लेकिन हम आए रोज देखते हैं कि किसी ना किसी तरीके से कहीं ना कहीं किसी ना किसी जगह से, चाहे वो IMF हो, वर्ल्ड बैंक हो, ADB हो, कहीं ना कहीं से कर्जा लिया जा रहा होता है। ऐसे में पाकिस्तान की जो हद है कर्जे की वो भी अबूर हो गई है। इस हवाले से भी बात करेंगे और आखिरी सेगमेंट में बात करेंगे हम टेक्नोलॉजी के हवाले से कि तेजी से दुनिया के अंदर तब्दीलियां आ रही हैं, टेक्नोलॉजी तब्दील हो रही है और टेक्नोलॉजी ऐसा लगता है कि वो किरदार भी अदा करने लग जाएगी जो इंसान अदा कर रहा है। तो ऐसे में क्या हम तैयार हैं या नहीं तैयार, इस हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर फारूक सलीम साहब। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपने ज्वाइन किया। डॉक्टर साहब, सबसे पहले सर्कुलर डेट पे बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं ये भी तारुफ करवा दूं कि हमारे साथ अरशद अब्बासी साहब भी मौजूद है, वाटर एंड पावर के एक्सपर्ट हैं। इनसे भी जानेंगे कि आखिर लोड शेडिंग खत्म होने का नाम क्यों नहीं ले रही। डॉक्टर साहब, आपकी तरफ में सबसे पहले आऊंगी। 1986 से अखबारों में हम पढ़ रहे हैं कि इस साल लोड शेडिंग खत्म हो जाएगी, वही चीज आज हम पढ़ रहे होते हैं अखबारों के अंदर। फर्क क्या पड़ा? और वही जो बताया जाता है कि आज से 4 साल पहले 6000 मेगावाट का गैप था, फिर 2 साल पहले बताया गया कि 5000 का रह गया। अब वही अखबारों में छप रहा है कि वही 6-7 हज़ार मेगावाट का जो गैप है वो ख़त्म होने पे नहीं आ रहा। अब्बासी साहब HDPI में स्कॉलर भी हैं, इनका जितना प्रैक्टिकल तजुर्बा ऑन द फील्ड भी रहा है उतना शायद पाकिस्तान में कम लोगों का होगा। अब्बासी साहब 10, 12, 15 साल गुजर गए। लोड शेडिंग की बीमारी जो है, लोड शेडिंग का कैंसर जो है, वो हमारा पीछा नहीं छोड़ती है। देखिए, हुकूमत 48 वादे, अभी अनीका ने वादों का जिक्र किया, मैंने एक्चुअली 2013 के जो मंशूर था PMLN का, उसमें वादे गिने हैं। 48 दफ़ा बिजली के हवाले से वादे किए गए थे और वादा किया गया था कि ना सिर्फ मुहैया की जाएगी बल्कि वो सस्ती बिजली भी होगी। लोड शेडिंग की बुनियादी वजह बताएं, क्या ऐसी बात है जो हुकूमत की समझ में नहीं आ रही, उन नीयत का फुकदान है, बुनियादी रूट कॉज? डॉक्टर साहब, पहली तो बात यह है कि एक बेसिक बात जिसकी गुज़िश्ता 2-3 साल से मैं भी लड़ रहा हूँ मिनिस्ट्री ऑफ वाटर पावर से, कि भाई डेटा, अदाद-ओ-शुमार। इस दुनिया में जहाँ पे हर के पास मोबाइल टेलीफोन है, दुनिया कहाँ से कहाँ चली गई है और हमारे पास ये फैसिलिटी अवेलेबल भी है, लेकिन हम उसको ऑनलाइन नहीं करते। ये क्या वजह है? ये कैसा मुल्क है जिसमें हर जो मिनिस्टर वाटर पावर हर 2 घंटे बाद आता कहता है जी आज शॉर्टफॉल इतना है, ये दिस इज नॉनसेंस। हर चीज़ आजकल ऑनलाइन, इवन हमारे पास जो NTDC का सेंटर है उसमें अवेलेबल है, बल्कि नेपरा रेगुलेटर ने कहा है कि आप काइंडली ज़रा हमें तो कर दो। पूरी दुनिया में, इवन इंडिया में, मोदी अगर प्राइम मिनिस्टर बना तो उसके कुछ उसके बड़े इनिशिएटिव थे। एक ये था कि गुजरात जहाँ पे वो चीफ मिनिस्टर था, उसका डेटा उसने ऑनलाइन किया कि कितनी जनरेशन हो रही है, कितनी ट्रांसमिशन हो रही है, और ये कोकोई रॉकेट साइंस है भी नहीं। अब्बासी साहब, ये आपके दरमियान और हुकूमत के दरमियान जंग हो सकती है डेटा का, मेरा डेटा से कोई ताल्लुक नहीं। आपको तो बिजली चाहिए। डॉक्टर साहब देखें ना, डेटा जब तक आपके पास लोड शेडिंग नहीं, डॉक्टर साहब देखें ना, जब तक आप डायग्नोज नहीं करते, आपके पास डेटा नहीं आता, अदाद-ओ-शुमार नहीं आते, तो फिर हम क्या करेंगे? एक बात। दूसरी बात है, अभी तक एक्चुअली ये जो मिनिस्ट्री वाटर पावर है ये बड़ी लुक्रेटिव मिनिस्ट्री है, एक जिसे कहते हैं ना प्राइज मिनिस्ट्री है। अब आप देखें ना, दोनों चीज़ें जब कंबाइन हो जाएं कि आपने भी, अब जो भी मिनिस्टर यहाँ पे पहले गया है, मैं यही कहूँगा कि उसके ऊपर कोई ना कोई केस तो बना हुआ है। फिर ये इतना बड़ा पाए है एनर्जी का आपके पूरी इकानमी में, और इसमें आप कहें कि डेडिकेटेडली या बड़े ईमानदारी से कोई काम करता होगा, तो वो हमारी खाम ख्याली है। वो पाकिस्तान में ऐसा नहीं है। अगर आपको वजीर बना दिया जाए इस वजारत का, तो क्या आप नतीजा क्या निकालेंगे? बीमारी की तशखीस क्या करेंगे? उसका इलाज कैसे करेंगे? इलाज करना है लोड शेडिंग का। डॉक्टर साहब, सबसे पहली बात यह है कि मेरिट किसका? मेरिट ऑर्डर ऑफ द पावर प्लांट। हमारे पास कैपेसिटी आज भी 25,000 से ऊपर है, और डिमांड जो है हमारी, पहली बात हमें पाकिस्तान में डिमांड का भी नहीं पता। जिसमें एक ऐड कर दूं, आज भी एज ऑन 1 जून 2017 हमारे पास सेंक्शन लोड 62,000 मेगावाट है। अब हम सप्लाई कितनी कर रहे हैं कि जी 15,000 या 17,000, और कहते हैं 2,000 शॉर्टफॉल है।
بھائی کوئی خیال کرو کہ آپ کے پاس ابھی ڈیمانڈ کا بھی نہیں پتہ ڈیمانڈ کتنی ہے. پاکستان میں تو بیسک یہ کہ آپ پہلے صحیح ڈیمانڈ کیلکولیٹ کرو ہے کتنی. ہماری ڈیمانڈ میری اسسمنٹ کے مطابق اس وقت 32,000 میگا واٹ سے کم نہیں ہے. گرمیوں کے مہینے میں یا جی گرمیوں کے مہینے. اور یہ جو بتاتے ہیں کہ جی یہ شارٹ پوچھیں ان سے بھائی اس کی جسٹیفیکیشن لے کے ہو, یہ کس نے آپ کو کیلکولیٹ کر کے دی ہے, یہ کیا پیرامیٹرز ہے. آپ اپنا سینکشن لوڈ دیکھیں, آپ جنریٹ کتنا کر رہے ہیں, اور پھر کہتے ہیں جی آپ کا گیپ اتنا. ہماری کیپیسٹی سب سے پہلے جو جنریشن کیپیسٹی وہ بھی کم ہے, ایک بات ہے. دوسری بات ہماری ٹرانسمیشن کی کیپیسٹی جس پہ آپ اکثر ڈسکس بھی کرتے رہتے ہیں, پوچھتے بھی رہتے ہیں, پرووک بھی کرتے رہتے ہیں. اور پھر جو سب سے جو میرے خیال میں جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے جو یہ جو فلاسفی آئی ہے نا 2-4 سال سے کہ جو بجلی نہیں فاؤز جو بل نہیں دیتا اس کی بجلی بند کر دے. ڈاکٹر صاحب اگر آپ کو ایک اسٹیٹ دکھایا جائیں, یہ پروگرام بڑا لمیٹڈ سا ہے, 50 یونٹ والے جو ہمارے پاس ہیں وہ تقریباً 43% ہے پورے پاکستان کی پاپولیشن کو, اور 100 والے اگر یہ دونوں ایڈ کر لیں تو یہ 65 to 70% بنتا ہے. تو آپ اگر 10 سال میں ایڈ کریں تو دیکھیں کہ 50 یونٹس والے اور 100 والے یہ بڑھ رہے ہیں, یعنی لوگ پاورٹی میں نیچے آ رہے ہیں. آپ کی بات مان جاتے ہیں کہ ڈیٹا ہمارے پاس نہیں ہے, ڈیٹا آن لائن کرنے چاہیے, لیکن لوڈ دیکھیے یہ حکومت یہ کہتی ہے کہ پیداواری صلاحیت کی کمی ہے. پچھلے 2-3 سال میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ پھیتے دبا دب کٹے جا رہے ہیں, اور نئے پلانٹ جو ہیں وہ کہتے ہیں ہم نے گرڈ کے ساتھ لگا دیے ہیں. پیداواری صلاحیت کو ہم 9,000 میگا واٹ بڑھا دیں گے, لوڈ شیڈنگ ختم ہو جائے گی, یہ حکومت کہتی ہے. ڈاکٹر صاحب اس میں ایک اور بات ہے, یہ جو پہلی بات یہ کہ کوئی بھی جو پاور پلانٹ ہے جب وہ آتا ہے گرڈ میں آتا ہے یا ان لائن فلیٹ میں آتا ہے تو اس کا ایک ٹیرف نپرا مقرر کرتے ہیں, جی اتنا ٹیرف ہونا چاہیے, اتنی بجلی قیمت ہو رہی ہے. جیسے ہی وہ چلتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ جو انہوں نے اسسمنٹ کی تھی یعنی یونٹ 5 روپے کا بننا چاہیے وہ 6 روپے کا بن رہا ہے. جو نپرا کی جو قیمت ہوتی, قیمت کی اتنی قیمت ہونی چاہیے, پتہ لگتا ہے کہ جی پاور پلانٹ کا 5 نہیں 7 روپے ہے. وہ جو ڈفرینس ہے وہ گورنمنٹ کو سبسڈی دینی پڑتی ہے. وہ جو سبسڈی ہے وہ آہستہ آہستہ پائل اپ ہوتے ہوتے سرکل ڈیٹ بنتا ہے. اور اس کی وجہ کیا ہے, میں آپ کے پروگرام میں بتاتا ہوں, ایک رپورٹ بھی ابھی گورنمنٹ کو دینے لگے ہم کہ دیکھیے آپ کی سلیکشن پاور پلانٹ کی کون سی ہے, کیونکہ یہ جو ٹیرف ہے یعنی بجلی کی قیمت, اس میں تقریباً آپ کہہ سکتے ہیں 70 to 80% جو کمپوننٹ ہے جو قیمت بنتی ہے جو بل دیتے ہیں وہ فیول کی ہے. ہمارے پاکستان میں نیپرا نے یہ آج تک ڈٹرمن نہیں کیا کہ کسی پاور پلانٹ کی فیول کا کمپوننٹ کتنا ہونا چاہیے, یعنی ایفیشنسی کتنی ہونی چاہیے. یہ نیپرا کی رسپانسبلٹیز میں سے آتا ہے. یہ ڈاکٹر صاحب ہمارے نیپرا ایکٹ میں یہ چیز ہے ہی نہیں ہے. اگر اس کو کمپیئر کریں انڈین الیکٹرسٹی ایکٹ 2003 کے ساتھ, وہ ایک کمپریہنسو ایک ایکٹ ہے, تو آپ کہیں گے یہ ساری بنیاد کی جڑ کہاں پہ ہے, تو یہ جسے کہتے ہیں نا کولیکٹیو رسپانسبلٹی فیلئر ہے. نپرا آپ دیکھیں, سچی بات یہ ہے کہ جو ریٹائرڈ بیوروکریٹ ہوتا ہے جس نے ساری عمر جو ہے وہ ہر ایک ہمیں خود بتاتے ہیں, جی دیکھیں جی میں وہاں پہ ڈپٹی کمشنر رہا ہوں, ریٹائرڈ بیوروکریٹس جن کا کوئی تعلق تو میرٹ پہ بھرتی نہیں ہو رہی. دیکھیے نا نیپرا ریگولیٹر کا یہ حال ہے, منسٹری کا یہ حال ہے کہ منسٹری میں بتاؤں کوئی بندہ وہاں پہ پروفیشنل نہیں ہے. میں آپ کو آن ریکارڈ بتا سکتا ہوں وہاں پہ نہیں ہے, پروفیشنل نہیں ہے. اگر کوئی کہتا ہے تو جھوٹ ہے. اچھا ایک چیز ہے باجی صاحب, اکنامک سروے حکومت نے ریلیز کیا ہے اور اس میں اس نے بجلی کتنی پیدا ہوئی, پیداواری صلاحیت نہیں پیدا کتنی ہوئی, وہ مالی سال 2016 جولائی سے مارچ تک وہ کہتے ہیں کہ 1,01,970 یونٹس ہم نے پروڈیوس کیے تھے مالی سال 2016 میں. اسی کا کمپریبل پیریڈ مالی سال 2017 جولائی سے مارچ تک پیداوار جو بجلی ہوئی ہے پیدا ہوئی ہے وہ 85,206 ہے. یہ ذرا سمجھا دیجئے کہ پیداواری صلاحیت تو بڑھتی چلی جا رہی ہے لیکن ایکچول بجلی کی پروڈکشن جو ہے وہ 2016-2017 اگر کمپیئر کریں تو وہ گر گئی. ڈاکٹر صاحب یہ آپ نے بڑی بنیادی بات آپ نے کی ہے جو نارملی میرے خیال میں ایک عام آدمی کو یا ایک عام صارف کو یا پبلک کو نہیں پتہ ہوتا کہ ایک ہوتی کیپیسٹی جو ہم بات کر رہے ہیں, یہ بھی جو بات کر رہے ہوتے ہیں جی اتنے سے میگا واٹ لگ گئے ہیں, اتنی میگا واٹ کی کمی ہے. اصل چیزیں بجلی پیدا کتنی ہوئی یعنی یونٹ کتنے بنے. تو جب آپ کہتے ہیں نا یونٹ کتنے بنے یا پیدا کتنی ہوئی تو وہ آپ کے خیال وہ بات آپ کی بالکل صحیح ہے کہ اگر اس میں کوئی چینجنگ بھی ہے تو بڑی فریکشنل چینج. تو حکومت کہہ رہی گر گئی ہے اور حکومت بھی کہتی گر گئی ہے, یہ بات بھی ہے. نہیں تو ہمارے پاس پیداواری صلاحیت تو بڑھتی چلی جا رہی ہے, تو پیداوار کیوں گر رہی ہے؟